अस्सलामुअलैकुम एंड गुड मॉर्निंग टू यू ऑल। मैं हूं आपकी होस्ट सोनिया राव और आप देख रहे हैं मॉर्निंग मसाला। उम्मीद करती हूं कि आप लोग सब खैरियत से होंगे और अपनी सुबह का खुशगवार अंदाज में आपने आगाज़ किया होगा। मुझे ईमेल्स आई हुई थी, फेसबुक पे मैसेजेस आए हुए थे कि लोग जो है मरी गए हुए हैं घूमने फिरने के लिए और बहुत एंजॉय कर रहे हैं। आजकल मौसम भी बहुत अच्छा है, लाहौर का तो ख़ास तौर पर बहुत अच्छा मौसम है। हमें बताइए क्या एक्टिविटीज़ चल रही हैं आपकी लाइफ में। आप हमें कॉल कर सकते हैं, आप हमें ईमेल्स कर सकते हैं। कॉल करने के लिए हमारा नंबर है 04235917240। आई रिपीट, हमारा नंबर है 04235917240। इसके अलावा आप हमें ईमेल कर सकते हैं। ईमेल एड्रेस है mm@news1tv.tv। प्रोग्राम का आगाज़ करते हैं और थॉट ऑफ द डे की बात करते हैं। तो जी, थॉट ऑफ द डे ये है कि जिसने एक इंसान का कत्ल किया गोया उसने पूरी इंसानियत का कत्ल किया। जी हाँ, आज इसी हवाले से हम बात भी करेंगे। तो अब बात हो रही थी कि आजकल दहशतगर्दी इतनी ज़्यादा बढ़ गई है, खुदकुश हमलावर जो है वो ब्लास्ट कर देते हैं, इतनी जानें चली जाती हैं। तो ये बात समझ नहीं आती, समझ से बालातर है कि कोई किसी की जान कैसे ले सकता है। कोई एक इंसान, अगर किसी को छोटी सी भी तकलीफ़ होती है, अगर कोई बीमार भी होता है तो आपको उसको तकलीफ़ में देखकर आप परेशान हो जाते हैं। तो कोई इंसान किसी को कैसे नुकसान पहुंचा सकता है। और इतनी बड़ी बात है कि अगर किसी ने एक इंसान का कत्ल किया तो गोया उसने पूरी इंसानियत का कत्ल किया। और आपको दूसरी बात मैं बताती चलूँ कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जो हैं वो तो जो दुश्मन थे उनका दरख्त काटने को भी मना करते थे कि उसका दरख्त भी ना काटो। तो आप किसी एक मुसलमान दूसरे मुसलमान को कैसे मार सकता है। उसके अलावा हम नहीं मानते कि या तो मज़हब से ऐसे लोगों का ताल्लुक़ नहीं हो सकता और ना ही किसी फ़िरक़े से हो सकता है कि वो किसी को नुकसान पहुँचाए किसी दूसरे इंसान को। यही थॉट ऑफ द डे है, इसी पर हम आज बात करेंगे। अभी आपको लिए चलते हैं पहले सेगमेंट की तरफ जो कि है न्यूज़ एंड व्यूज़। जी, न्यूज़ एंड व्यूज़ में खुशामदीद। आज हमारे साथ जो मेहमान हैं उनके बारे में मैं आपको बताती चलूँ कि वो पंजाब यूनिवर्सिटी में शोबा फ़लसफ़ा यानी कि डिपार्टमेंट ऑफ फ़िलासफ़ी में असिस्टेंट प्रोफेसर हैं मोहम्मद जवाद साहब। उनसे हम आज इसी हवाले से बात करेंगे जो थॉट भी मैंने आपसे शेयर की। कैसे हैं आप? जी मैं बिल्कुल ठीक, शुक्रिया जी। क्या मसरूफियात चल रही है? बस अब सेशन ऑफ हुआ है, थोड़ी सी कुछ रिलैक्स हुए। अच्छा, आप एफएम पे भी शो करते हैं आजकल? वो वजह शोहरत बना FM 95। हाँ जी, मेरे हफ्ते में दो होते हैं। कैसा जा रहा है? बहुत अच्छा, बहुत अच्छा। अच्छा, आप बिकॉज फिलॉसफी पे बात करते हैं तो आजकल हमारा मुल्क जो है दहशतगर्दी की लपेट में है, तो इसी बारे में हम बात करना चाह रहे हैं कि क्या इसकी क्या वजह क्या है और मुख्तलिफ जो मज़ाहिब हैं वो दहशत, इसका नुक्ता नज़र क्या है इसका? जी, सबसे पहले तो मैं यही कहूँगा कि अगर आपको ये बात और सुनने वालों देखने वालों को ज़रा अजीब महसूस ना हो कि दहशत गर्दी जो है ना जी, उसका ताल्लुक बुनियादी तौर पर तो डिक्टेटरशिप के साथ ताल्लुक है, आमरीत के साथ ताल्लुक है, और वो कई दफ़ा हमारे घरों से ही शुरू हो जाती है। आप ये देखिए ना, घरों में आमतौर पर देखा जाता है कि एक अथॉरिटी है, ज़्यादातर अब्बा जी के पास या अम्मी के पास या बड़े भाई या बहन के पास। तो बाज़ औक़ात हम ये देखते हैं कि वही अपने अगर इख्तियारात का बेदरेग इस्तेमाल शुरू कर दें, और मैं अपने प्रोग्राम में भी कहता रहा पिछले दिनों के मैं से तू की तरफ ना सफ़र होता है एक सेहतमंद मुआशरे का, आई से अदर। तो अगर वो मैं वो चाहे अच्छी बात है, अथॉरिटी है, बड़ों की इज्जत करनी चाहिए, बड़ों को बच्चों को कंट्रोल करना चाहिए, मगर जब हर चीज़ को वो अपने नुक्ता नज़र से देखें तो फसाद तो एक घर में भी पैदा हो जाता है। और दूसरी बात यह है कि ज़ाहिर है इसमें एक बहुत बड़ी वजह यह है कि आप अपना एक नुक्ता नज़र आपने बना लिया है, अब दूसरे को इजाज़त नहीं दे रहे कि तुम्हारा नुक्ता नज़र मुझसे मुख्तलिफ हो सकता है, जो कि जमहूरियत की असल रूह है। वैसे कहते हैं ना कि डेमोक्रेसी ये है कि आपसे बिल्कुल मुख्तलिफ नुक्ता नज़र की भी आप रिस्पेक्ट करें और उसको साथ लेके चलें। तो मुझे एक बात और मैं कहूँगा कि दहशत गर्दी को हम बड़े आराम से कह देते हैं कि जनाब दहशत गर्दी का ताल्लुक फ़िरक़ों से है और इसकी ओरिएंटेशन रिलीजन है। फ़िरक़ों से नहीं है, इसकी शख्सियत की तरबियत ना होने से है। क्योंकि आप मुझे ये बताइए कि कोई भी रिलीजन ऐसा है जिसमें सभी लोग एक ही नुक्ता नज़र मुत्तफिक हो? ये भी नहीं होता। यहूदियत हो, निसरानियत हो, इस्लाम हो, हिंदुज़म में कुछ भी हो, आप हिस्ट्री उठा के देखें, किसी भी मज़हब में कभी भी इस तरह नहीं हुआ कि उसी के मानने वाले सारे एक ही नुक्ता नज़र पर वो हो जाए। इंसान ना जी मुख्तलिफ तशरीहात करते हैं, मगर इनटॉलरेंट होने से दहशत गर्दी होती है। बिल्कुल, इस बारे में हम बात करते हैं। इस वक्त हमारे साथ कॉलर हैं, देखते हैं कौन है हमारे साथ। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, जुबैर बात कर रहा हूँ कराची से। जी जुबैर, क्या हाल है आपका? अल्हम्दुलिल्लाह, खैरियत से। प्रोग्राम देख रहे हैं? आज हमारा टॉपिक आपने सुना, दहशतगर्दी पे बात हो रही है। जी जी जी, बात उस पे हो रही है। देखें, ये बहुत अच्छा आपने इस टॉपिक रखा है।
اور جس طرح سے ہم لوگ آج تک یہ 60 سال سے کہتے ہوئے آ رہے ہیں کہ یہ مسلمان نہیں ہو سکتا. دیکھیں میں آپ کو ایک مثال بتاتا ہوں. آج رسول اللہ کے نواسے امام حسین, اس کو مارنے والا بھی ایک مسلمان تھا. تو ابھی تو رسول کو گئے ہوئے مطلب ابھی کچھ عرصہ نہیں ہوا تھا کہ مسلمانوں نے یہ کام شروع کر دیا تھا. تو کیوں کب تک ہم اپنے آپ کو اسی طرح چھپاتے رہیں گے؟ دیکھیں جب تک آپ بیماری کا ڈائگنوز نہیں کریں گے اس کا علاج کیسے کریں گے؟ ہم پچھلے 60 سال سے دیکھیں, پہلے ہمیں یقین کرنا ہوگا اور ہمیں پتہ ہے کہ ہم ایسے ہی ہیں. لیکن جب تک ہم یہ ایکسیپٹ نہیں کریں گے, یہ جب تک ہم بیماری کے اندر رہیں گے تو علاج کیسے ہوگا اس مسئلے کا؟ ٹھیک ہے. دوسرا یہ ابھی جو بھائی بات کر رہے تھے بہت اچھی بات کر رہے تھے کہ دیکھیں ہر ایک کا اپنا اپنا پوائنٹ آف ویو ہے. بھائی ہو سکتا ہے کہ دلیل کے میں تھوڑی دیر کے لیے مان لیں کہ ان کی دلیل صحیح ہے کہ یہ غلط ہو رہا ہے, یہ جو کچھ ہو رہا ہے. تو بھائی کچھ کام خدا کے لیے ہم نے چھوڑنا ہے کہ نہیں چھوڑنا؟ فیصلہ یوم حشر کے دن کرا لیں گے. ہر آدمی جو سجدہ کرتا ہے کسی بھی طریقے سے کرتا ہے وہ کرتا خدا کو ہی ہے. ٹھیک ہے. ہم یہ فیصلہ خدا کے لیے چھوڑ دیتے ہیں کیونکہ ان لوگوں نے تو اپنے ہاتھ میں سب کچھ لے لیا کہ روزے قیامت خدا فیصلہ کر لے گا کہ ہو سکتا ہے خدا سب کو سب کی عبادت قبول کر لے نا. اب ہم یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ نہیں میں صحیح ہوں اور آپ سب غلط ہے؟ دیکھیں اب تو جو مجھے سمجھ میں آ رہا ہے یہ 60 سال سے ہم دیکھ رہے یہ لوگ, اللہ ان کو ہدایت دے, لیکن یہ سمجھنے والے نہیں ہیں. اب ہم سب پورے مسلمانوں کو مل کے ان کے خلاف اعلان جنگ بغاوت کرنا, وہ یہی اصل کافر ہے اب تو. کیونکہ انہوں نے جس طرح سے کوئی دیکھیں داتا دربار پہ کر کے انہوں نے حد کر دیے. اب دیکھیے گا ان کو کہیں پناہ نہیں ملے گی کیونکہ یہ بہت بڑا ظلم کیا انہوں نے. مطلب نہ دن دیکھتے نہ معصوم بچے دیکھتے. اچھا اصل میں یہ بھی نہیں ہے, یہ جو ہے اس سے زیادہ خطرہ وہ ہے جو منافقت کر رہے ہیں اور ان کی چھپ چھپا کے جو نا حمایت کر رہے ہیں. کچھ لوگ میڈیا کے اندر بھی ہیں, کچھ ادھر بھی, یہ ان سے بڑا خطرہ ہے. اور اب دیکھیے گا ان کو بھی اب کہیں پناہ نہیں ملے گی. بس زبیر بہت شکریہ, آپ نے بہت خوبصورت بات کی, بہت شکریہ کال کرنے کے لیے. ہاں بالکل, زبیر صاحب کی ایک بات کو میں آگے بڑھاؤں گا. ویسے وہ سب ٹھیک کہہ رہے تھے کہ یہ دیکھیے کہ ایک بات یہ ہے کہ کوئی مقدس کتاب ہے, وہ بائبل, زبور, تورات, قرآن شریف, کوئی بھی مذہبی کتاب ہو سکتی ہے. یہ ایک بات ہے. مائی انڈرسٹینڈنگ ٹورڈز دیٹ بک, یہ ایک الگ بات ہے. ٹھیک ہے نا جی. انجیل ایک بات ہے اور میری جو انڈرسٹینڈنگ ہے انجیل کی طرف, یہ ایک دوسری بات. جب میں اس کو کنفیوز کروں گا, دہشت گردی کی پوری دنیا میں ایک بہت بڑی وجہ یہ بھی ہوئی ہے کہ آپ نے زبور, تورات, انجیل یا قرآن شریف اٹھایا اور اپنی پوری آزادی سے اپنی سمجھ کے مطابق اس کی تشریح کی, نیک نیتی سے, اس پہ ہمیں کوئی نہیں, ایک نقطہ نظر بنا لیا. اس کے بعد آپ نے یہ طے کر لیا کہ یہی نقطہ نظر ٹھیک ہے اور اس حد تک اس پہ یقین کر لیا کہ آخری سچ میرے پاس ہے, بس میری جیب میں پڑا ہے. ریسزم کی وجہ سے تو نہیں کہ مطلب بہت فرقوں میں بٹ گئے ہیں سب لوگ. وہی میں نے آپ سے کہا تھا کہ بات فرقہ واری ہے تو ذرا ایک نیگیٹو ٹرم ہے نا. ہر مذہب میں ہمیشہ ایک نقطہ نظر نہیں رہا, کبھی نہیں رہا, یہ ہو ہی نہیں سکتا. کیونکہ آپ جب اس کو دیکھیں گے تو ایک اپنی رائے بنائیں گے, ضروری نہیں کہ آپ کی رائے بالکل میرے جیسی ہو. اچھا جب ہم کسی کی نیت پہ شک کرنا شروع کر دینا کہ اس نے جان بوجھ کے یوں کیا ہے اور مس انٹرپریٹ کیا اور پھر یہ بھی سمجھ لیں کہ میری رائے بالکل ٹھیک ہے اور اب اس کو تو اس دنیا میں ہونا ہی نہیں چاہیے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس طرح کی جو وائلنٹ قسم کی شخصیت ہوتی ہے, ویسے نسل پرستی نے بھی بہت بدلے مارے ہیں جیسے آپ نے اشارہ کیا, ریسسزم سے بھی, یعنی دہشت گردی نہیں ہے, بالکل ختم ہوتی جا رہی ہے ٹالرنس اگر دیکھا جائے تو. اچھا اس کے علاوہ میں اب یہ بتائیے گا کہ ہمیں اپنی رائے درست رکھنی چاہیے مگر اس میں غلطی کی گنجائش بھی تو ہو سکتی ہے. بالکل بہت اچھی بات کی آپ نے کی. ہم بس بھول گئے سارے ہمارے جو بڑے تھے نا جی, اولیاء کرام, صوفیہ کرام, اور پھر جس کو ہم کہتے ہیں ہمارے اپنے عالم پرانے سارے, وہ تقریباً سارے یہ کہتے تھے کہ ہم نے اپنی سمجھ کے مطابق ایک رائے بنائی ہے مگر اس میں غلطی کی گنجائش ہم رکھتے ہیں اور اپنے سے جو مخالف رائے ہے اس کو ہم درست نہیں سمجھتے مگر اس میں صحت کی گنجائش ہو سکتی ہے. بڑے لوگوں کا یہ رہا ہے. اچھا اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ دہشت گردی نہیں ہو نہیں سکتی. یہ ایک ہیلدی مائنڈ ہے کہ رائے میری, مجھے پوری تسلی ہے کہ میری رائے ٹھیک ہے, اس میں گنجائش ہو سکتی ہے غلطی کی. آپ کی رائے کو ہم درست نہیں سمجھتے مگر اس میں ہم یہ گنجائش رکھیں گے کہ ہو سکتا ہے اگر آپ اگر ہم سے بات کریں تو وہ بڑوں کی اس بات کو چھوڑا ہے تو یہاں تک پہنچی ہیں. اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ میں یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ دہشت گردی اور فرقہ واریت نہیں ہو سکتی. اختلاف چلتے رہیں گے, آپ لکھ کے کریں, بول کے کریں, یہ نہیں ہے کہ آپ پستول اٹھا لیں. بالکل. اچھا یہ بتائیں کس قسم کے یہ لوگ ہیں جو دہشت گردی کے لیے آمادہ کر دیتے ہیں, یہ جو خودکش بامبرز ہیں, ان کو کیا مینٹالٹی ہوتی ہے, ان کی کیا سوچ رکھتے ہیں یہ لوگ؟